कौम इनसे सवाल कर सकती है कि आपने 120 अरब रुपए इस गरीब कौम के टैक्सेस के पैसे, मजदूरों के, ताजरों के, इनके सनतकारों के लूट के आपने इससे क्या हासिल किया? ला कानूनियत आइन को तोड़ के, और कोई नहीं मानते कि हुक्म है, उनको पता है कि कौम से हमने लूटना है। ये तबाही हुई है और इनको इससे कुछ हासिल नहीं हुआ। एक इमरान खान को इन्होंने जेल में डाला हुआ है, लोगों को निकालते हैं। आप देखो ना, एक एक कारकुन को उठाते हैं, बेकार को या किसी हमारी लीडरशिप को इनको उठाते हैं, तो उनके पीछे आप देखें कितनी गाड़ी हैं पुलिस की। इनका टोटल पैसा करें, मैं तो 120 अरब के फिगर तो मुझे एक सरकारी एक दोस्त ने मुझे भेजे हैं कि इतना करो, इसका कोई चेक नहीं, कोई ऑडिट नहीं, ये एक पैसे को जला दो, खा जाओ, इनसे कोई पूछने वाला नहीं, और अफीसरों को मार धार के मौके दें, और ये पैसा उनका बाहर जाता है। आप देखें कि बलूचिस्तान में जो अरबों रुपए की डेली स्मगलिंग हो रही है, कौन करा रहा है? कौन अंधी है? कौन को इतनी नहीं पता? अरबों रुपयों की जो है 400 टैंकर डेली ईरानी तेल का आ रहा है, उसका कोई टैक्स नहीं है, और वहां अरबों रुपए डेली अफगानिस्तान से फिर वो डॉलर कन्वर्ट करके वो बाहर भेज रहे हैं। कौन भेज रहा है? इतना बड़ा एक तरफ मसला आप लूट मार करो, कौमी इदारे आप तबाह कर दो, और इनसे कोई पूछने वाला नहीं है। ये चीज मैं कहता हूं कि भाई ये जो पैसा कौम का है, ये अपनी अयाशियों पे, अपनी झूठी अना पे, अपने तकब्बुर जुल्म पे ये कौम पे जो है ना ये लगा रहे हैं, और इनको कोई और फिक्र नहीं है। तो इंशाअल्लाह ताला कौम को हम बताते रहेंगे, कुछ भी हो जाए, हम पाकिस्तानी हैं, हमने इस मुल्क में अमन कायम करना है। इस मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, इस मुल्क की ऐन की बहाली के लिए हम अपना तन मन धन जान लगाएंगे। हम इन बुज़दिलों को आगे हम अब सरेंडर नहीं करेंगे। हमारे किस चीज़ की गिरफ्तारी है यार? कौन सा गुनाह किया है? गरीबों की हम खिदमतें करते हैं, जूते उठाए हैं, फ्री बसें चला रहा हूं, चंदे मांगता हूं। मैं एक पाकिस्तान की तरीका पहला MNA, जो एक हारी का बेटा, जिसको कुछ मेरे बड़े बड़े बादशाह को हरा के आप हम नफरतें फैला रहे हो। हर जगह पे जब हमारे घरों में आते हो तो लोग देख नहीं रहे कि यार एक शख्स, आम आदमी, गरीब आदमी, जिनसे साथ हमारे साथ लाखों करोड़ों लोग हमारी बात सुनते, मोहब्बत करते हैं, तो आप सिर्फ ठीक है आप इमरान खान बोल सकते। कल आपने माजी में क्या किया था? कल कितने लोगों को आपने चोर कहा, फिर उनको पाक कर दिया, कितने को आपने डाकू कहा, फिर आपने उनको सर्टिफिकेट दे दिया, हुकूमतें दे दी। तो कौम जान चुकी है कि आज जो कुछ इतने जेली केसेस, मनगढ़ंत केसेस बना के को जलील कर रहे हो। 12 मैंने पिछली वीडियो में भी कहा कि हमारी बद्दुआएं आपके पीछे हैं, मगर हम यकीनन, मेरा ईमान है, हम अल्लाह को जवाब देंगे कि यार हम कुछ जो बस में था हमने किया था, इसलिए खड़े हैं। और इंशाल्लाह बाकी दूसरी तरफ जो है ना, मैंने पिछले दिनों प्रोग्राम किया 14 अगस्त का, मैं यकीनन घर में मौजूद हूं। मैं कहाँ जाऊं, किस लिए जाऊं? और ये आके डेली जो है ना 10-10, 12-12 पुलिस के डाले और बाकी विगो डाले, वो आके हमारे घरों में दाखिल हो जाते हैं, छोटे छोटे बच्चों को उठाते हैं, फिर थाने में ले जाते हैं, उनको टर्चर करते हैं, और उनको कहते हैं जी आप वीडियो पैगाम दे दो, और आप जो है ना करो, फलां को उठा लो, जिनसे इदारे हैं उनके पीछे लगे हुए हैं। तो मैं DPO मुजफ्फरगढ़ को ये बात कहता हूँ कि देखो आपको एक पास बड़ी जिम्मेदारी है। मैं DC को भी कहता हूँ कि अल्लाह को भी जवाब देना है, मरना है। अगर आप ज्यादतियां करोगे, एक जिम्मेदारी ये है कि ये कर रहे हो इनको कुर्सी के लिए, अपना ईमान ज़मीर बेच रहे हो और जुल्म कर रहे हो, इस चीज के लिए अल्लाह आपसे पूछेगा। दूसरा, आपके पास सारा दिन टाउट होते हैं, आपको नहीं पता, आप मेरी हिस्ट्री नहीं जानते, आपके पास खुशामती और इन लोगों का जो है ना वो डेरा लगा होता है। ये मेरा घर है, मैंने आइन के दायरे में 14 अगस्त आज़ादी का दिन मैं आया, मेरे ऊपर कोई केस नहीं है और बेगुनाह गिरफ्तारी भी मन घड़त गलत है, तो मैं आया, तो मैं उसमें मैंने क्या गुनाह किया? तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह, मैं कभी इतनी नहीं कि मैं कहाँ जाऊँगा, मैं कभी भी नहीं गया। बस मेरे चंद दिन में ऑपरेशन था, तो मैंने अपना इलाज कराया और मैं सीरियस तकलीफ में था। तो बाकी तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं देहाती आदमी हूँ, मैं तो जंगल में भी सो जाता हूँ, रेत के टीलों पे भी मैं सो जाता हूँ, और ज़मीन पे भी मैं सो जाता हूँ, क्योंकि मैं मम्मी डैडी नहीं हूँ, और मैंने इतनी बड़ी तालीम हासिल भी नहीं की थी। बदकिस्मती है कि अंग्रेजी तालीम ने हमें बुज़दिल भी किया, बेगैरत भी किया है, कि अखलाकी, क्योंकि अखलाकियात इसमें नहीं है, खौफ खुदा नहीं है कि अगर आप कुरान पढ़ लेते, हदीस पढ़ लेते, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को पढ़ लेते, तो आप जुल्म ना करते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दौरान जंग सहाबा को हुक्म दिया बच्चों का ख्याल करना है, औरतों का ख्याल करना है, और जो दुश्मन हथियार फेंक दे उसको कत्ल नहीं करना। ये हिदायत जारी होती, और आप हमारे साथ इस यहाँ पे आप क्या कर रहे हो? तो अगर आप में उस इंसानियत होती, अखलाकियात होता, तो आप कुर्सी ओहदे को थूक देते। आप कहते कि हम किसी की बिला वजह किसी के घर में नहीं जाते, मगर बदकिस्मती, क्योंकि आप में ईमान नहीं है, आप बुज़दिल हो और आपको कुर्सी मिली है, ओहदा मिला हुआ है, आप ये हरकतें करते हो। तो मैं ख्याल किया है, और जितने भी
آپ کے لوگوں کو آپ ڈپٹیاں لگاتے ہو یہ بھاگتے ہیں، یا آپ کے ایس ایچ او کی پوری خواہش ہوتی ہے کہ کہیں جمشید دستی کے ساتھ ہمارا آمنا سامنا نہ ہو جائے اور وہ سائڈ پہ رہے. وہ سمجھتے ہیں انہوں نے ادھر رہنا ہے، وہ نہیں کرتے. ان میں جو بھی آپ ادھر کرو وہ ڈرامہ کرو. رات کو میرے گھر آئے، پھر بیگم کو جب آپ اٹھانے آئے تو میں ان کی بھی مہربانی سمجھتا ہوں کہ جنہوں نے کوئی آفیسر کو سلام ہے کہ جنہوں نے خیال کیا کہ 4 ماہ کا بچہ ہے اور عورت کو ہم کیوں اٹھا کے جائیں. میں اتنی بغیرتی یار، پھر ہمیں تکلیف ہوتی ہے. میں برکر آدمی ہوں تو میں اتنا میں کہ میری پوری فائٹ ہے اس جگیرداروں، اس فرسودہ بزدل نظام کے خلاف جن کے بڑے بڑے ڈیرے تھے. میں لڑا ہوں، میں نے جیلیں بھگتی ہیں، میں نے مفروریاں کاٹی ہیں. کوئی میرے لیے نئی بات نہیں ہے، میں ہر چیز سمجھتا ہوں. پھر آپ ان علاقوں میں نفرتیں پھیلا رہے ہو اور یہ ظلم کر رہے ہو، تو پھر ہم اس پہ خاموش بیٹھے رہے. تو آپ جو کچھ کر رہے ہو، آپ لوگوں کو اٹھا اس کے گھر چھاپا، اس کے گھر چھاپا، یہ سارا کچھ یہ آپ ان چیزوں کو چھوڑ دو. اور آپ کے ڈی ایس پیز کی یہی کام ہے، وہ بھی سارا دن جو جاسوسی پہ لگے رہتے ہیں. تو میرے الحمدللہ آج بھی میرے ساتھ 5 سے 10 ہزار لوگ ہیں. 5,000 لوگوں نے مجھے حلفاً کہا کہ آپ مظفر گڑھ میں پروگرام کریں. تو میں نے کوشش کی کہ میں جلسے مہنگائی ہے مظفر گڑھ کا 20,000 ہمارا علاقہ سریکی علاقہ پسماندہ ہے، غربت ہے. 20,000 میرے مزدور بے روزگار ہوئے ہیں، چلا رہے ہیں کہ آؤ اور آؤ. میں اگر 5,000 بندے لے کے مظفر گڑھ تم چلاؤ گولیاں مارو ہمیں. تو میں نے احتراماً یہ کیا کہ یار کوئی نہیں، کہ ہم جو ہے نا اپنا پرامن جو میرا آئینی حق ہے احتجاج کرنا، میں نے کبھی توڑ پھوڑ نہیں کی، کبھی نقصان. کوئی میرا گھر ہے، میرا شہر ہے، میرا وطن ہے. ہماری تاریخ ہے کہ ہم نے کبھی نہیں، ہم امن آگے احتجاج کر سکتے ہیں. 5,000 لوگوں نے مجھے حلفاً کہا ہے آپ چاہتے ہو تو میں کل آ جاتا ہوں، پھر آپ مارو. یہ چیزیں چھوڑ دو. آپ سارا دن بزدلوں کے ساتھ بیٹھتے ہو، چمچے بیٹھتے. میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں، یہ حرکتیں چھوڑ دو. لوگوں کو، غریبوں کو، بچوں کو اٹھا کے کسی صحافی کو اٹھا دو، کسی اور کو اٹھا دو کہ جی اس نے کیوں خبر لگا دی، وہ کیوں ملا. یہ چیزیں آپ کو کوئی فائدہ مند نہیں ہے. آپ اتنا الٹیمیٹم مل گیا فلان. اور ان اداروں کو بھی میں کہتا ہوں خدا کے لیے اپنا کام کرو. ہم آپ کی رسپیکٹ کرتے ہیں، ہمیں مجبور نہ کرو. آپ ہر جگہ پہ اس ٹائم ملک میں نفرتیں آگ لگی ہوئی ہیں، ہمیں زیادتیاں نہ کرو، باز آ جاؤ. سارا تمہارے سارے ماحول کا پتہ ہے. افسروں کو کہتا ہوں خدا کا خوف کرو. میں آئی جی کو کہتا ہوں، میں ان کو چیف سیکرٹری کو کہتا ہوں چھوڑ دو کرسیاں. اور ججوں کو کہتا ہوں انصاف کرو. انصاف نہیں کرتے چھوڑ دو. پھر کہ مٹ جائے گی مخلوق تو پھر انصاف کرو گے، اللہ آپ سے پوچھے گا. یہ اسلام پہ ملک قائم ہوا ہے. تو اس لیے پوری دنیا ہمارا تماشا دیکھ رہی ہے. اور جتنے لوگ اوپر بیٹھے ان کو کہتا ہوں توبہ کرو، خدا سے معافی مانگو اور عمران خان کو باہر نکالو. آنے دو، ملک میں امن قائم کرو. اور یہ جو من گھڑت جیلی کیسز بنائے، فری اینڈ فوری الیکشن کرو. آئین 90 دن کا کہتا ہے اور الیکشن کمیشن یہ نیچے سارا ڈرامہ رچا ہوا ہے. یہ حرکتیں چھوڑ دو اور خان صاحب کو معافی معذرت کرو. اور عمران خان ملک کو بہتری کی طرف لے کے جا سکتا ہے. عمران خان نے قوم کو اکٹھا کیا جیسے 1947 سے پہلے قوم اکٹھی ہوئی اور پاکستان بنا. یہ پاکستان حقیقت نہ میں چاپلوس ہوں، نہ میں خوشامد پرست ہوں، نہ میں نے پہلے بھی کہا کہ میں خان صاحب کے مشکل وقت میں آیا. جو بڑے بڑے تھے وہ فائدے لینے والے، وہ سردار نواب، وہ چاپلوس اور کمیشن مافیا، وہ تو سارے بھاگ گئے ہیں. ہم مشکل وقت میں ہیں، پاکستان کے لیے ہیں. اور ہمیں ذلیل نہ کرو، نہ آپ ذلیل ہو، نہ قوم کا پیسہ لوٹو. اس لیے آج قوم کو میں نے بتا دیا کہ آپ کے 120 ارب مطلب 1,000 کروڑ سے بھی کتنا زیادہ بنتا ہے جو قوم کا یہ ٹیکس لوٹ کے انہوں نے اپنی انا پہ، جھوٹی انا پہ لگا کے اور پورے پاکستان کو انہوں نے خراب کیا ہے. لہٰذا عمران خان قوم کو متحد کر کے دنیا میں جائے گا اور اس پہ دنیا اعتماد کرتی ہے اور پاکستان کو بہتری کی طرف لے کے جا سکتا ہے. اور جیسے ہمارے بہت ہی عظیم ایک جنرل گزرے حمید گل رحمۃ اللہ علیہ صاحب، انہوں نے بھی کہا تھا کہ افغانستان کی جنگ کے بعد جب امریکہ رسوا ذلیل ہو کے جائے گا تو پھر قوم کو متحد ہونا پڑے گا، قوم کو اکٹھا ہونا پڑے گا، پھر ہم اس مسائل سے نکل سکیں گے. امریکن IMF نے ہمیں پھنسا دیا ہے اور ہم IMF سے سخت قرضوں پہ پیسے لے کے کھا رہے ہیں اور پوری قوم کو پتہ ہے. قوم بیچاری ڈری ہوئی ہے کیونکہ قوم کے اوپر حملے ہوتے ہیں، چھاپے ہوتے ہیں، ان کو اٹھایا جاتا ہے مگر وہ سوشل میڈیا پہ اپنی آواز ہیں. تو یہ میرا ایک پوری پاکستانی قوم کو بھی پیغام ہے کہ حق کے لیے نکلو، سچی بات کرو. اور انشاءاللہ ہم پاکستان ایک سیریس مسائل سے گزر رہا ہے اور بڑے سخت حالات میں ہے مگر جو عقل کے اندھے ہیں، وہ تکبر میں ہیں، وہ اپنی انا کے لیے وہ انہوں نے سب کچھ اس ملک کا جو ہے نا تہس نہس کیا ہوا ہے. اللہ کرے گا یہ قوم جاگے گی، انشاءاللہ پاکستان قیامت تک قائم رہے گا. امید کرتا ہوں بارہ یہ ہمارا ایک ہی پیغام ہے، ہمارا ایک ہی راستہ سوشل میڈیا کا، قوم بتاتے ہیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ پاکستانی قوم بھی جاگے گی اور اللہ کرے گا کہ کچھ لوگ سمجھ جائیں جو پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.